एक गरीब घर का चूल्हा, एक बूढ़ी माँ की मेहनत और आलू टिक्की की खुशबू। मगर इस खुशबू के पीछे छुपा एक ऐसा राज जिसने पूरा मोहल्ला हिलाकर रख दिया। जब आलू टिक्की का जायका पूरे गांव में मशहूर होना शुरू हुआ तो लोगों की नजरें भी बदलने लगी। प्यार, लालच, धोखा और सच्चाई की इस कश्मकश में आखिर कौन जीतेगा? एक रात गुम होने वाले मसालों की डिब्बी वो सच सामने लाती है जिसने सबके चेहरे बेनकाब कर दिए। ये कहानी सिर्फ खाने की नहीं, रिश्तों के इम्तिहान, मेहनत के नसीब और हिर्स के अंजाम की है। गांव के एक सादा से घर में सुबह की पहली किरण के साथ चूल्हा जल उठा। घर की बुजुर्ग खातून ज़ैनब बीबी आज भी हमेशा की तरह खामोशी के साथ अपने दिन की शुरुआत कर रही थी। सुबहान, जो ज़ैनब बीबी का इकलौता बेटा था और उसके शौहर के फौत हो जाने के बाद अपनी माँ का इकलौता सहारा, आज अपनी माँ के करीब चूल्हे के पास आकर बैठा और हसरत भरी नजरों से देखने लगा कि शायद आज उसकी माँ उसके लिए आलू की टिक्की बना दे, क्योंकि उसे अपनी माँ के हाथों की आलू की टिक्कियाँ बहुत पसंद थीं। माँ जो कि हमेशा अपने बच्चों के कहने से पहले ही उनकी जायज़ ख्वाहिशात पूरी कर देती हैं, इसी तरह ज़ैनब बीबी ने भी जब अपने बेटे के चेहरे पर देखा तो उन्हें समझ आ गई और वो मुस्कुराकर बोली, बेटा चलो आज तुम्हारी मर्जी की आलू की टिक्कियाँ बनाते हैं, क्योंकि मैं जानती हूँ तुम्हें बहुत अच्छी लगती हैं। टिक्कियों की खुशबू इस कदर मज़ेदार थी कि जब वो उड़ते हुए बाहर पहुंचे तो आस पड़ोस की औरतें वहां खड़ी होकर बातें करते हुए कहने लगी, लगता है ज़ैनब बीबी के बेटे को आज तनख्वाह मिली है, जिसकी वजह से उनके घर में आज इतने अच्छे अच्छे खाने बन रहे हैं। असल में ज़ैनब बीबी जब भी आलू की टिक्कियां बनाती तो उसमें डालने के लिए जो वो मसाला इस्तेमाल करती थी वो बरसों से उसे खुद ही तैयार करती, जिसकी वजह से सुबहान अक्सर कहता, माँ जी आपके हाथों की बनी हुई आलू की टिक्कियों का कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता, इस दुनिया में तो बिल्कुल भी नहीं। जब आलू की टिक्कियों का मवाद तैयार हो गया तो ज़ैनब बीबी ने उन्हें जल्दी से गरम तेल में फ्राई करना शुरू कर दिया, जिसकी खुशबू पूरे घर में फैल गई। इस अभी आलू की टिक्कियां तैयार ही हुई थी कि इतने में अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। जब जाकर देखा तो पता चला कि सुबहान का मामू शहर से आया है, जिसे देखकर सुबहान और ज़ैनब बीबी दोनों ही बहुत खुश हुए। के बाद ज़ैनब बीबी ने उन टिक्कियों को रोटी के साथ अपने भाई को पेश किया तो उसके भाई ने पहला लुकमा लेते ही कहने लगा, वाह ये तो शहर के खानों से भी बहुत बेहतर है, आज तो मजा आ गया। खाना खाने के बाद सुबहान के मामू ने अपनी बहन और भांजे को मशवरा दिया, मैं तो कहता हूँ तुम दोनों माँ बेटा मिलकर इस आलू की टिक्कियों को बाजार में बेचना शुरू कर दो, क्योंकि मुझे उम्मीद है लोग कतार बांधकर तुम लोगों से आलू की टिक्कियाँ खरीदेंगे, क्योंकि इसका जायका और खुशबू दोनों ही बहुत लजीज हैं। कुछ दिन गुजर जाने के बाद दोनों माँ बेटे ने मिलकर गांव के एक बाजार में आलू की टिक्कियां बेचने का ठेला लगाया। हैरानकुन बात यह थी कि हाथों हाथ वो टिक्कियां जल्दी से बिक गईं, जिन्हें देखकर दोनों माँ बेटे की खुशी का ठिकाना ना था। हर गुजरते दिन के साथ साथ ज़ैनब बीबी के हाथ से बनी हुई आलू की टिक्कियां गांव के हर बंदे को पसंद आई और वो उनका दीवाना हो गया, जिसकी वजह से उनकी टिक्कियां हाथों हाथ रोजाना बिक जाती और उन दोनों माँ बेटे को अच्छा खासा मुनाफा भी होता। एक रात वो दोनों माँ बेटा बैठकर सारे दिन की मेहनत से कमाए हुए पैसों को गिन रहे थे कि अचानक सुबहान के मामू की नजर उन पैसों पर पड़ी तो उसके दिल में लालच ने घर बना लिया। अब वो उन पैसों को देखते हुए खुद से कहने लगा, अगर ये दोनों माँ बेटा ऐसे ही मेहनत करते रहे तो ये तो बहुत जल्द अमीर हो जाएंगे, क्यों ना इनका ये कारोबार मैं ही संभाल लूं। बस फिर उसी रात सुबहान का मामू चुपके से बावर्ची खाने में गया
اور وہاں جا کر اس نے وہ مسالہ اٹھایا جو زینب بی بی اپنے ہاتھوں سے بناتی تھی اور اسے آلو کی ٹکیوں میں استعمال کرتی تھی۔ اس نے وہ مرتبان اٹھایا اور بنا کسی کو بتائے چپکے سے گھر سے چلا گیا۔ اگلے دن جب صبح ہوئی تو دونوں ماں بیٹا آلو کی ٹکیاں بنانے کے لیے مسالہ ڈھونڈنے لگے، لیکن مسالہ گھر میں موجود ہی نہیں تھا، جس کی وجہ سے پہلے تو وہ دونوں ماں بیٹا بہت پریشان ہوئے، لیکن اچانک پھر سبحان کے ذہن میں ایک بات آئی کہ مسالہ بھی غائب ہے اور ماموں بھی غائب ہیں، لگتا ہے وہی لے کر گئے ہیں۔ لیکن اس نے یہ بات اپنی ماں سے نہ کی، کیونکہ اسے علم تھا کہ اگر وہ اپنی ماں سے کہے گا تو اس کی ماں سبحان کی بات کا یقین نہیں کرے گی۔ اگلے دن سبحان پاس کے گاؤں میں کسی کام سے گیا اور وہاں اس نے دیکھا کہ اس کے ماموں نے ایک ٹھیلا لگایا ہے اور وہ آلو کی ٹکیاں بیچ رہا ہے، جس میں اس نے وہی مسالے استعمال کیے ہیں جو اس کی ماں بناتی تھی۔ پہلے تو وہ یہ دیکھ کر حیران ہوا، پھر وہ زوروں سے ہنسنے لگا۔ اس کے بعد سبحان نے اپنے ماموں کے ٹھیلے سے وہ مسالے والا ڈبہ اٹھایا اور آس پڑوس کے سبھی گاؤں والوں کو اکٹھا کر کے اپنے ماموں کی حقیقت بتائی، تو گاؤں کے لوگ حیران رہ گئے کہ کوئی بھائی اپنی بہن کے ساتھ ایسے بھی کر سکتا ہے۔ اب سبحان کا ماموں اس کے پیچھے پیچھے چلتے ہوئے گھر تک پہنچا اور زینب بی بی سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتے ہوئے کہنے لگا، مجھے معاف کر دو بہن، میں لالچ میں اندھا ہو گیا تھا۔ تو زینب بی بی نے اسے سمجھایا، لالچ انسان کی عزت چھین لیتا ہے، اس لیے کوشش کرو کہ لالچ مت کرو۔ اصل میں زینب بی بی نے اپنے بڑے ہونے کا مظاہرہ کیا تھا۔ اب سبحان اور اس کی ماں نے دوبارہ سے پھر آلو کی ٹکیوں کا ٹھیلا لگایا اور اس بار ان دونوں نے پہلے سے زیادہ محنت کی۔ اب جو کہ دونوں کی نیت صاف تھی، اسی لیے ان کے اپنے گاؤں کے لوگ تو پہلے سے ہی آلو کی ٹکیاں کھاتے تھے، اب آس پڑوس کے گاؤں کے لوگ بھی آلو کی ٹکیاں کھانے کے لیے آنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ماں اور بیٹے دونوں کا کاروبار چل نکلا، جس کی وجہ سے اب انہیں پہلے سے زیادہ محنت کرنا پڑتی اور آلو کی ٹکیوں کا مسالہ زیادہ سے زیادہ تیار کرنا پڑتا، کیونکہ وہ جتنا بھی مسالہ تیار کر لیتے ان کی ٹکیاں بک ہی جاتی تھیں۔ زینب بی بی کی کہانی سے یہ پتہ چلتا ہے کہ محنت اور سچائی کبھی رائیگاں نہیں جاتی، جبکہ لالچ انسان کو اس کے اپنے گھر میں بھی رسوا کر دیتا ہے اور باہر بھی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، جو رزق دیانتداری سے کمایا جائے وہ تھوڑا ہو کر بھی سکون دیتا ہے، اور جو چیز دھوکے سے حاصل کی جائے وہ انسان کو دوسروں کی نظروں میں بھی گرا دیتی ہیں۔ آخر میں سرخرو وہی ہوتا ہے جو محنت، صبر اور ایمانداری کا دامن نہیں چھوڑتا۔ Do like my videos and don't forget to subscribe my YouTube channel. Also press the bell icon.